वाली पाकिस्तान की आर्थिक हालत लगातार खराब होती जा रही है। महंगाई चरम पर है और आम जनता त्रस्त है। मैं जिसका हिंट भी किया कि वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान को जो कमिट किया था अराउंड $500 मिलियन यानी कि $500 मिलियन जो कर्जा था वो उन्होंने कैंसिल कर दिया है। क्यों कैंसिल? जो इदारा इनके पास है, जो ऑर्गेनाइजेशन जो एस्टैब्लिश की है इन्होंने पूरी दुनिया में, उसको बैंकों का निजाम कहते हैं। बैंक और सूद साथ साथ चलते हैं। अब अगर किसी वजह से चाइना ये कहे कि हम आपको रोल ओवर नहीं करते, इजाजत नहीं देते, या सऊदी अरब ये कहे हमें वापस करें, तो हम कहां खड़े हैं? तो क्या होगा पाकिस्तान का? पाकिस्तान को तो गिवन कि हम आईएमएफ में हैं, भले हमें आईएमएफ से जो कर्ज मिलता है वो हमारी जो बैरूनी जरूरियात है वो पूरी नहीं कर सकता। हमें वर्ल्ड बैंक से, एडीबी से, बाकी जितने बायलैटरल क्रेडिटर्स हैं, कमर्शियल जो लेंडर्स हैं, वहां से भी पैसा चाहिए ताकि हम बैरूनी अदायगियों का जो तवाजन है उसको मेंटेन कर सकें। हम एक ऐसा मुल्क हैं, चलते हम बैरूनी कर्जों से हैं, बैरूनी रकम आती है तो उससे हम इस मुल्क को चलाते हैं। इसी तरह जो करेंसी आज दुनिया में चल रही है, ये सारी करेंसी इन्हीं बैंकों और सूदखोरों ने डिजाइन इसलिए की है बाकी आप सही कह रहे थे कि उनके प्लान्स क्या है, क्योंकि उनके जो नुमाइंदे हैं उन्होंने जो मुकर्रर करने हैं और मिडिल ईस्ट के लिए उन्होंने बड़ी बड़ी मुलाकातें शुरू कर दी उधर। तो क्या अज़ाइम है उनके और उसमें कौन कौन आ सकता है? बड़ा क्लियर है जी कि अब डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी क्या होगी। इजराइल ने सूद बगैर बैंक के नहीं हो सकता। इसके लिए पूरी दुनिया में इन्होंने, चाहे वो आपके गली के मोहल्ले में बैंक हो या इंटरनेशनल फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशंस हो, बड़ी बड़ी इदारे इनको चाहिए। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे नए रिएक्शन वीडियो चैनल पर। साथियों, आज की वीडियो है पाकिस्तान की कर्ज के बारे में, जो कि पाकिस्तान पे आर्थिक स्थिति दिन पर दिन बढ़ती जा रही है और उसकी आर्थिक स्थिति बहुत ही कमज़ोर होती जा रही है। वहाँ के कुछ लोग तो वियतनाम में सेट हो चुके हैं, कुछ और अन्य इंडस्ट्रीज के मालिक अन्य देशों में चले गए हैं, क्योंकि उसकी आर्थिक स्थिति बहुत ही कमज़ोर हो चुकी है। आज की वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाली है, तो कृपया वीडियो को पूरा देखना। साथियों, उसकी जो है आईएफएम ने भी मना कर दिया है लोन देने से, क्योंकि पहले का उसका काफ़ी कर्ज चढ़ा हुआ है, और वर्ल्ड बैंक ने भी उसको मना कर दिया है। उसके चारों तरफ से जो है लोन के जो है काम बंद हो चुके हैं साथियों। और इसी वीडियो पर पाकिस्तान मीडिया का क्या रिएक्शन रहता है, तो कृपया वीडियो को पूरा देखना। वहाँ के निवासियों का क्या रिएक्शन रहता है, वहाँ की जनता बेरोजगार हो चुकी है साथियों। इस वक्त की बड़ी खबर है, पाकिस्तान कर्ज में डूब चुका है साथियों। उसी प्रकार से वीडियो को पूरा देखना, वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है साथियों। तो कृपया वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, चैनल पर नए सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। जय हिंद, जय भारत। चलते हैं वीडियो की तरफ। कुछ वियतनाम सेटल हो गए, कुछ बांग्ला सेटल हो गए, कुछ बाकी ममालिक में चले गए और यहाँ पर इंडस्ट्री नामुमकिन हो चुकी है। अच्छा, अब रहे, और दूसरी बड़ी बात जो पाकिस्तान के अवाम की बिहेवियर बन गया वो है कंज्यूमर इकोनॉमी का। और आप यूं समझ लें कि खाने के पैसे हो ना हो, प्रो मैक्स 16 आईफोन का जरूर होता है। ये पाकिस्तान का तरीकाकार है। अब आ जाते हैं जो पाकिस्तानी डायस्पोरा है बाहर, बड़े अमीर लोग हैं, बड़े वेल सेटल्ड लोग हैं, लेकिन वो बाहर हैं। वो पाकिस्तान से उनका ताल्लुक इमोशनल ज़रूर है, लेकिन वो पाकिस्तान में रहते नहीं हैं। पाकिस्तान के हालात बेहतर हो जाएं उनके लिए फ़ायदा मंद है, लेकिन उनकी जो इन्वेस्टमेंट है वो बाहर है, यहाँ पर उनकी इन्वेस्टमेंट नहीं है। एक तो ग्राउंड पर यह सूरत हाल है जो मैंने आपको बताई है। जून 2021 में वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान के लिए एक प्रोग्राम अप्रूव किया, उसका नाम था प्रोग्राम फॉर अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी। अगेन ये उस एनर्जी सेक्टर से रिलेटेड था, जिसका नाम था पेस, प्रोग्राम फॉर अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी। पेस 1 जो था, इसकी पहली जो किस्त थी वो $400 मिलियन की जून 2021 में वर्ल्ड बैंक ने दे दी, और जो पेस 2 था उसके लिए कुछ तकरीबन 10 के करीब शराइत थी। अगर वो हुकूमत पाकिस्तान शराइत मान लेती तो या मानती तो वो फिर बोर्ड में ये मामला जाना था। हमारे साथ मसला ज्यादा गमगीन क्यों हुआ है, वो इसलिए है क्योंकि हम IMF प्रोग्राम में हैं। हमारा खजाना खाली पड़ा हुआ है। हमारे पास जो $3 बिलियन है वो हमने सऊदीया से लिए हुए हैं एट सर्टेन इंटरेस्ट रेट। हमारा CPEC को वर्ल्ड बैंक ने कहा दे आर नॉट गोना बैक इट एनी मोर, ये आज की खबर थी। ठीक है, हमारे जितने इकोनॉमिक पैसेजेस बनने थे, इकोनॉमिक पैसेजेस बनने थे, वो सारे खत्म है। हमारे पास कोई FDI नहीं आई, जिसकी वजह से आज हमने देखा कि हमारी स्टॉक मार्केट एकदम से इसने नोज डाइव लिए। कल भी नीचे गई, ऊपर हुई, वो बिल्कुल एक पिंग पोंग बॉल की तरह चल रही है, और आज हमने देखा है कि वो नीचे गई है। और हमारा सबसे ज्यादा मसला ये है कि हमारे मुल्क में बेरोजगारी बहुत ज्यादा है,
اور ہم سب سے بڑا قرضدار ہیں IMF کے ان دا ساؤتھ ایسٹ ایشین ریجن. پاکستان کے لوگ تو پریشان ہیں، لیکن پاکستان میں جو اشرافیہ ہے، جو صاحب اقتدار لوگ ہیں، ون جو تھا اس کی پہلی جو قسط تھی وہ $400 ملین کی جون 2021 میں ورلڈ بینک نے دے دی، اور جو پیس 2 تھا اس کے لیے کوئی تقریباً 10 کے قریب شرائط تھیں. اگر وہ حکومت پاکستان شرائط مان لیتی تو یا مانتی تو وہ پھر بورڈ میں یہ معاملہ جانا تھا. آپ کو یاد ہوگا ہم نے کوئی پچھلے سال جنوری فروری میں ایک سٹوری کی تھی کہ ورلڈ بینک نے پاکستان کا جو $1.1 ارب کا قرض ہے اس کو ڈیلے کر دیا. اس میں $600 ملین 500 سے $600 ملین یہ پیس کا تھا، پیس 2 کی جو دوسری قسط تھی، اور ایک رائز 2 کے نام سے تھا پروگرام، وہ ان کو غالباً مل گیا تھا، پھر یہ رہ گیا. تو پھر انہوں نے ورلڈ بینک نے اس کو اور کھینچا کہ تھوڑا سا اور آگے لے جاؤ. پھر ایونچولی ان کا یہ خیال تھا کہ شاید اس سال کے مڈ میں، یہ جو سال ختم ہو رہا ہے مڈ میں جون جولائی میں، کہیں یہ اپروو ہو جائے. یہ اپروو نہیں ہوا. اب وزارت خزانہ تو یہ کہہ رہی ہے کہ یہ جو اس کا جو بجٹ سپورٹ لون ہے، یہ والا جو $500 سے $600 ملین اس کو ہم نے اکاؤنٹ فار نہیں کیا ہوا اس سال، اس لیے ہمیں اس لیے اس کا میجر امپیکٹ نہیں آئے گا. بٹ سوال یہ ہے کہ ورلڈ بینک نے اب یہ کیوں کیا؟ تو اس کا بیک گراؤنڈ یہ کہ یہ جو اس کی 10 کے قریب شرائط تھی، اس میں ایک سب سے بڑی شرط یہ تھی جو کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی گورنمنٹ نے مانی تھی. وہ شرط یہ تھی کہ جتنے بھی پاور پرچیز ایگریمنٹس ہیں، جس میں مینلی چائنا والے جو سی پیک والے ہیں، اس کو پاکستان ری نیگوشیٹ کرے گا، اور ری نیگوشیٹ کر کے ان کی جو ٹرمز ہیں اس کو ریڈیوس کرے گا تاکہ بجلی کی قیمتوں میں کمی ہو سکے. یہ 2015 کی پالیسی کے تھے. اس کے حوالے سے حکومت پاکستان نے کئی دفعہ بات کی چائنا سے. چین نے یہ بات ماننے سے انکار کر دیا، اور ہم نے اپنی خبر میں کئی دفعہ لکھا کہ چین نہ تو ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کے اوپر مان رہا ہے، اور نہ ہی وہ جو کانٹریکٹس ہیں ان کی جو ٹرمز ہیں ان کو ری نیگوشیٹ کرنے کو مان رہا ہے. تو جب یہ ساری چیزیں ہوں گی اور پاکستان نہیں کر سکا، اور غالباً چائنا نے بھی کسی لیول پہ کمیونیکیٹ کیا ہوگا، تو حتمی طور پر پھر ورلڈ بینک نے اس لون کو کینسل کر دیا. یہ تو ہو گیا اب ایک چیز اس کی. دوسرا جو اس کے اندر اسی سٹوری کے اندر چیز ہے کہ اس مالی سال میں جو ورلڈ بینک ہے وہ پاکستان کو کوئی نیا بجٹ سپورٹ لون نہیں دے رہا. یاد رہے کہ ورلڈ بینک اور ADB یہ 2 اہم پارٹنرز رہے ہمیشہ IMF پروگرام کے اندر جو بجٹ سپورٹ لون دے دیتے ہیں. یہ بجٹ سپورٹ لون کہنے کے تو مختلف اصلاحات کے لیے، بجلی کے لیے، ٹیکسز کے لیے اور باقی سیکٹرز کے لیے آتے ہیں. اصل میں یہ جو ہماری غیر ملکی قرضوں کی ضروریات ہے اس کو پورا کرنے میں استعمال ہوتے ہیں. میں ذاتی طور پر کسی بھی قسم کے بجٹ سپورٹ لون کی فیور میں نہیں ہوں. پیس 2 کینسل ہوا ہے، بہت اچھا ہوا ہے. آگے ان کو 2024-25 کے مالی سال میں کوئی ورلڈ بینک نیا بجٹ سپورٹ لون نہیں دے رہا. یہ ان کی اسپوکس پرسن نے مجھے کنفرم کیا کہ ہم نہیں دے رہے. میں اس پہ بھی مجھے اس لیے سیٹسفیکشن ہے کیونکہ یہ جو پیسہ آتا ہے یہ ضائع ہوتا ہے. یہ آپ کی اس کا جو آپ جب فورن لون لیتے ہو، وہ آپ اس کی جو ری پیمنٹ کرتے ہو تو اس کے لیے آپ کو کوئی ریسورس جنریٹ کریں گے نا. ہم نے منگلا ڈیم بنایا، وہ پرفیکٹ چیز تھی. ہم نے تربیلا ڈیم بنایا، ہم داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ لگا رہے ہیں. ایسا لون، ایسا غیر ملکی قرضہ جس سے لے کر آپ کوئی اثاثہ بنائے اور اس اثاثے کی آمدن اور پھر اپنا قرضہ ری پے کریں، وہ برا نہیں ہے. اور اسی وجہ سے پوری دنیا میں اب امریکہ دنیا کی سب سے بڑی معیشت ہے، سب سے زیادہ قرضدار وہ بھی ہیں، لیکن وہ جو ان کا قرضہ ہے وہ بجٹ سپورٹ کے لیے نہیں ہوتا، بلکہ اپنی جو معیشت کا سائز ہے اس کو مزید بڑھانے کے لیے، نئے منصوبے لگانے کے لیے وہ فائنینسنگ کرتے ہیں. نہ کہ کیونکہ اگر آپ سادہ الفاظ میں کہیں کہ بجٹ سپورٹ کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارا کھانا پینا جو اخراجات آپ اس میں پیسہ لگا رہے ہیں وہ تو آپ نے کھایا پیا ہضم ہو گیا، کوئی اس کا ایسٹ تو آپ نے بنایا نہیں. تو اس لیے بجٹ سپورٹ کے لیے جو بھی لون ہے وہ کوئی کنسٹرکٹیو لون نہیں ہوتا. ایگزیکٹلی اس کی یہی وجہ ہے. اب اس سال کا انہوں نے حکومت پاکستان کا تخمینہ ہے کہ ورلڈ بینک ان کو کوئی $2 ارب کے قریب جو ہے وہ قرضے دے گا. اس میں ابھی تک جو 4 ماہ ہے، ابھی نومبر کا ڈیٹا نہیں آیا، اگلے ہفتے تک آ جائے گا. 4 ماہ میں ورلڈ بینک نے ان کو تقریباً $350 ملین کا جو لونز دیے ہیں وہ 18% بنتے ہیں. تو بجٹ سپورٹ کے بغیر یہ $2 ارب کا جو تخمینہ ہے ان کا، اس کو حاصل کرنے میں کافی سے زیادہ پرابلمز ہوں گی.